वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम आप खैरियत से होंगे। इस वक्त आज जिस मौजू पे बात करना चाहता हूँ वो है झूठी गवाही। इस वक्त मुआशरे के अंदर बहुत सारे केसेस कोर्ट अदालतों के अंदर चल रहे हैं जिसमें लोग झूठी गवाही देने पर तुले हुए हैं और लोगों के लिए इसमें एक बहुत बड़ा मुश्किल का सबब बन रहा है। ऐसे तमाम लोगों को मैं नसीहत करना चाहता हूँ और वो नसीहत दरहकीकत मेरी नहीं होगी, दरहकीकत अल्लाह रब्बुल आलमीन के कुरान की होगी, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान की होगी। लेकिन उससे पहले झूठे गवाहों को मैं एक डराना भी चाहता हूं कि आप जो झूठी गवाही देते हैं कोर्ट अदालत में जाके, इसका नुकसान किसी दिन आपको भी ना भुगतना पड़ जाए। कानूनी हैसियत झूठे गवाह के बारे में कानून क्या कहता है? सेक्शन 193 के मुताबिक झूठा गवाह इसको 60 साल कैद बा मुशक्कत भी भुगतना पड़ सकती है। और दूसरी जगह पे दफ़ा 194 के अंदर अगर कोई शख्स झूठ बोलता है, झूठी गवाही देता है, तो ये शख्स 10 साल कैद या फिर उम्र कैद भी इसको मिल सकती है। अब आइए इसके ऊपर हम बात करते हैं कि झूठी गवाही की शरई हैसियत क्या है। देखिए, ये तो कोई दो राय नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रब रहमान का कुरान बिल्कुल वजाहत के साथ बताता है कि झूठे इंसान के ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन की लानत है। दूसरी जगह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स झूठ बोलता है उसका ईमान कामिल नहीं है। मेरे नबी ने फरमाया, मोमिन आदमी गुनाहगार हो सकता है, बहुत सारे गुनाह कर सकता है, झूठ नहीं बोल सकता। आज का मोमिन अपने आप को कहलाने वाला, मुसलमान अपने आप को समझने वाला, कलमा मोहम्मद का पढ़ता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नाम अब्दुल्ला अब्दुल रहमान, कोर्ट में जाके जनाब कुरान मजीद के ऊपर हाथ रख के झूठी कसम खा रहा है, झूठा हल्फ ले रहा है, कलमा तैयबा पढ़ रहा है, इसका ईमान कहाँ गया? ये कहता है मेरी मजबूरी है, मैं मजबूर हूं, मेरी नौकरी का मसला है। वो अल्लाह की कसम हजारों नौकरियां जूते की नोक पर मार के कुर्बान की जा सकती हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन से खिलवाड़ नहीं किया जा सकता। अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीन, ये कुरान, ये हदीस, रब रहमान, क्या बंदा मोमिन अपनी कब्र से गाफिल हो गया? ये दुनिया, ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगी, ये आर्जी है, मर के इसी कब्र के अंदर जाना है, इसी मट्टी के अंदर दफन होना है, इसी ज़मीन के नीचे जाना है। आज जिस ज़मीन की खातिर लोग झूठी गवाहियाँ दे रहे हैं, जिस ज़मीन की खातिर, जिस रुपए पैसे दरहमो दीनार की खातिर ये इंसान झूठ बोलने पर आमादा है, अल्लाह की कसम कुरान कोर्ट के अंदर जाके अपने हाथ में लेकर कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और फिर झूठी कसम खाता है, ये अपने अंजाम से गाफिल है। मेरे मोहतरम भाइयों, यकीन कीजिए, बाज़ चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया में भी दिखाता है, बाज़ चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन आखिरत में दिखाता है, और मरने के बाद तो इसकी कब्र अंधेरी है, मरने के बाद कब्र का अजाब इसका मुंतज़िर है, क्योंकि इसने दुनिया के अंदर झूठ बोलकर अपनी आखिरत को तबाह कर लिया था। फिर क़यामत का दिन भी तो आना है, एक दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की अदालत भी तो सजनी है। आज जिस अदालत के अंदर ये झूठा कुरान हाथ में लेके, अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम लेके, कलमा मोहम्मद का पढ़ के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठ बोलता है, इसने नहीं सोचा कि मुझे भी मरना है, इसने नहीं सोचा कि कब्र के अंदर मुझे दफन होना है, मुझे अजाब मिल सकता है। कल क़यामत के दिन रब रहमान की अदालत सजेगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन की अदालत के अंदर इसके झूठ की वजह से इसे जहन्नम में फेंका जाएगा। उस दिन ये क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन को जवाब देगा? उस दिन ये अपने अंजाम के लिए तैयार हो जाए। लेकिन कुछ सजाएं अल्लाह रब्बुल आलमीन झूठे गवाहों को दुनिया के अंदर भी देता है। मैंने एक वाक़या पढ़ा, दो दोस्त थे, बड़े क्लोज फ्रेंड्स थे, और जनाब इन दोनों का काम ये था, इन दोनों का शेवा ये था कि कोर्ट अदालतों के बाहर ये खड़े हो जाते, जिस शख्स को भी झूठे गवाहों की ज़रूरत होती वो इनसे राबता करता, इनकी मुट्ठी गर्म करता, ये जनाब जाके झूठी गवाही दे देते। एक दिन ये कहते हैं, इनमें से एक दोस्त जिसने अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाया, ये झूठे दो गवाह, इनमें से एक दोस्त जिसने अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाया, कहता है कि जनाब एक दिन ऐसा हुआ कि हम दोनों अदालत के बाहर खड़े हुए झूठे गवाही के लिए तैयार थे कि एक शख्स ने आकर कहा कि एक ज़मींदार का केस है, ज़मींदार ने एक यतीम बच्चे की ज़मीन के ऊपर कब्ज़ा करना है और उस यतीम का हक़ खाना है। अब इनमें से एक शख्स जिसके अंदर इंसानियत मौजूद थी, दोनों ने पूरी ज़िंदगी झूठी गवाही दी, लेकिन बहरहाल ये इंसान की इंसानियत कभी भी उमड़ आती है। एक शख्स ने कहा कि मैं यतीम बच्चे का हक नहीं खाऊंगा, मैं जमींदार का झूठी गवाही में साथ नहीं दूंगा। जबकि दूसरे दोस्त ने कहा कि यार दुनिया है, कमालो पैसा धन दौलत देखी जाएगी। इस शख्स ने कहा कि नहीं, देखी कुछ नहीं जाएगी यार, हमें भी एक दिन मरना है, मनोमन मट्टी तले दफना दिए जाएंगे, कब्र होगी, मेरे आमाल होंगे, मैं एक यतीम बच्चे के लिए झूठी गवाही नहीं दूंगा, बल्कि आज से मैं झूठी गवाही से तौबा करता हूं। दूसरा दोस्त लालची था, उसने कहा यार
میری بڑی ضروریات ہیں، میں تو جھوٹی گواہی دوں گا، اپنے گھر کا مجھے کچن چلانا ہے، بیوی بچوں کی ضروریات پوری کرنی ہے، لہذا میں جھوٹی گواہی دوں گا۔ وہ پہنچا کورٹ کے اندر، قرآن اٹھا کے، کلمہ پڑھ کے، جھوٹی گواہی دے کے اس یتیم بچے کی زمین اس زمیندار کو دلوائی۔ اس کے بعد بڑی بخوشی جب وہ کورٹ سے باہر نکلا تو دوسرا دوست جو توبہ طائب ہو چکا تھا اس کی طرف نفرت آمیز نگاہوں سے جب دیکھنے لگا تو اس دوست نے کہا خیریت اسی میں ہے کہ خاموشی سے اپنے گھر نکل جاؤ۔ یہ کہتا ہے میرا دوست ہاتھ میں وہ لفافہ لے کر، وہ رشوت کا لفافہ لے کر جو جھوٹی گواہی کے بدلے اس کو ملا تھا، وہ روڈ کراس کرنے لگا۔ کہتا ہے میں دیکھتا ہوں یکایک سامنے سے ایک ٹرک آ رہا تھا، اس ٹرک نے میرے اس دوست کو ہٹ کیا جو جھوٹی گواہی دے کر کورٹ سے نکلا تھا۔ ایک چیخ بلند ہوئی، میرا دوست وہیں پر گر گیا، لیکن کہتا ہے حیرتناک منظر یہ تھا کہ وہ ٹرک دوبارہ بیک ہوا، ریورس ہوا، پیچھے ہوا، دوبارہ سے آ کے اس نے میرے دوست کو ٹکر ماری۔ کہتا میں بھاگنے لگا کہ یہ ٹرک ڈرائیور کہیں پاگل تو نہیں ہو گیا، اتنے میں کہتا ہے وہ ٹرک پھر تیسری بار پیچھے ہوا اور پھر لا کے اس نے میرے دوست کو ٹکر ماری، یہاں تک کہ اس کا کچومر نکل گیا۔ کہتا ہے مجمع جمع ہو گیا، لوگ جمع ہوئے، میں بھی وہاں پر پہنچا، ٹرک ڈرائیور کو ٹرک سے نیچے اتارا۔ ہم نے کہا تو پاگل ہے، جنونی ہے، حیوان ہے، کون ہے؟ پہلی بار تو ممکن ہے کہ تجھ سے غلطی سے ٹکر لگ گئی ہو، میرا دوست گر گیا، لیکن تو نے میرے سامنے 2 بار ٹرک کو ریورس کیا، پیچھے لے کر گیا اور میرے دوست کے اوپر 3 بار تو نے ٹکر ماری، اس کو کچلا، تو نیچے اتر۔ ٹرک ڈرائیور کو نیچے اتارا گیا۔ ٹرک ڈرائیور نے کہا بلیو کیجئے، یقین کیجئے، مجھے تو سامنے ایک سور نظر آ رہا تھا، مجھے سامنے ایک سور نظر آ رہا تھا۔ میں نے سوچا یار یہ سور ادھر سے جا رہا ہے اور سامنے بستی ہے، روڈ کراس کر کے بستی میں جائے گا، بستی والوں کو نقصان پہنچائے گا، لہٰذا میں نے تو ایک سور کو ٹکر ماری تھی، انسان کو کہاں ماری؟ کہتا ہے کہ پہلی ٹکر مارنے کے بعد مجھے محسوس ہوا یہ سور مرا نہیں ہے، لہذا میں نے پھر ٹرک کو ریورس لیا، پھر اس سور کو ٹکر ماری، پھر مجھے اطمینان نہیں ہوا، تیسری بار میں نے فل پریشر سے جا کے اس کو ٹکر ماری تاکہ سور مر جائے، کسی کو نقصان نہ پہنچائے۔ لوگ بستی کے جو جمع ہوئے تھے وہ اس ٹرک ڈرائیور کی بات پہ یقین نہیں کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ یہ باتیں بنا رہا ہے، انہوں نے کہا یہ باتیں بنا رہا ہے، لیکن مجھے چونکہ معلوم تھا کہ یہ ٹرک ڈرائیور بالکل درست کہہ رہا ہے، کیونکہ میرا دوست کورٹ سے نکلا تھا جھوٹی گواہی دے کر، اور اللہ رب العالمین نے اس ٹرک ڈرائیور کو اسے سور کے روپ میں دکھایا اور اس نے اس سور کو در حقیقت قتل کیا میرے دوست کو نے۔ یہ ٹرک ڈرائیور درست کہہ رہا ہے۔ لوگوں کو جب یہ بات بتائی گئی، لوگوں نے ٹرک ڈرائیور کو تو چھوڑ دیا، مرنے والے پر لعنتیں کی، مرنے والے کو برا بھلا کہا۔ میرے محترم بھائیوں، جھوٹے گواہ بننا، کورٹ عدالتوں میں جا کے قرآن اٹھانا، کلمہ پڑھ کے جھوٹی گواہی دینا، اور کلمہ پڑھنا اور قرآن اٹھانا یہ تو بہت دور کی بات ہے۔ مومن آدمی جھوٹ بول ہی نہیں سکتا، چاہے قرآن ہو چاہے حدیث ہو۔ کلمہ اور قرآن پڑھ کر تو اور اٹھا کر تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ میرے نبی نے فرمایا مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ ایک عام جھوٹے شخص کے اوپر اللہ رب العالمین کے قرآن نے لعنت کی ہے کہ جائے کہ اگر وہ شخص جھوٹ اور جھوٹ کے اوپر جھوٹا گواہ بن جائے، اس کے اوپر تو عظیم لعنت ہے۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام لیٹے ہوئے تھے، لیٹے ہوئے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا لوگوں میں تم کو کچھ بڑے گناہوں میں سے بڑے گناہوں سے باخبر کروں، کچھ ایسے بڑے گناہ جو انتہائی خطرناک ہیں ان سے باخبر کروں۔ اللہ کے نبی لیٹے ہوئے فرمانے لگے سب سے پہلا جرم، سب سے پہلا بڑا گناہ وہ شرک ہے۔ دوسرا گناہ اللہ کے نبی نے لیٹے ہوئے بتایا کہ سب سے بڑے گناہوں کے اندر ماں باپ کی نافرمانی ہے۔ جب تیسرا بڑا گناہ اللہ کے نبی بتانے لگے تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی یوں لیٹے ہوئے تھے، اچانک اٹھ کر بیٹھ گئے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لوگوں بہت بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ جھوٹ بولنا ہے، لوگوں جھوٹ بولنے سے توبہ کرو، اجتناب کرو، جھوٹ کا بولنا بدترین جرم، جھوٹ کا بولنا بہت بڑا گناہ، جھوٹ کا بولنا بہت بڑا گناہ۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس بات کو کہ جھوٹ کا بولنا بہت بڑا گناہ، جھوٹ سے اجتناب کرو، جھوٹ سے بچ جاؤ، اتنی کثرت سے بول رہے تھے کہ صحابہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ ہمیں ڈر لگنے لگا، ہماری خواہش ہونے لگی، دل کا ارادہ ہونے لگا یا اللہ میرے نبی کو خاموش کرا دے، کیونکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بارہا کثرت سے بول رہے تھے لوگوں جھوٹ کا بولنا بہت بڑا گناہ۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے ہمیں خوف آنے لگا، جس جرم سے اللہ کے نبی اتنا ڈرائے ہیں،
आज कोर्ट अदालतों के अंदर जाकर तुम कुरान हाथ में लेके कलमा मोहम्मद का पढ़ के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठ बोलते हो। डरो उस दिन से कि जिस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की अदालत सजेगी, एक एक अमल का अल्लाह रब्बुल आलमीन उस दिन हिसाब लेंगे। ये दुनिया आर्जी अल्लाह की कसम ख़त्म हो जाएगी। इस दुनिया के पैसे कमाने के लिए, ज़मीन हथियाने के लिए और अपनी नौकरियां बचाने के लिए झूठ बोलने से अल्लाह का वास्ता देकर कहता हूँ, हाथ जोड़ के कहता हूँ, अपनी आखिरत की परवाह करो, अपनी आखिरत को बचाओ। ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी, सब कुछ यहीं पर रह जाएगा, लेकिन तुम्हारी उखरवी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी जो कि हमेशा हमेशा की है। अल्लाह करीम हमें झूठ से इज्तनाब करने की, झूठे गवाह बनने से अल्लाह रब्बुल आलमीन महफूज फरमाए, दीन इस्लाम की सही समझ अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।